अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इस्लामाबाद से। मैं हूं तंजीला मजहर। खुश आमदीद कहेंगे आपको प्रोग्राम में। नाज़रीन, रावलपिंडी सियासत में हो अमली तौर पे या ना हो, लेकिन पाकिस्तान की सियासत में हमेशा से बहुत अहम रहा है और रावलपिंडी पे बहुत कम शख्सियात हैं जिन्होंने हमेशा राज किया। ऐसी एक शख्सियत आज हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। बहुत लंबी तमहीद नहीं बांधूंगी। खान साहब की सियासत हो, मियाँ नवाज शरीफ को इन आउट सब जानते हैं। मियाँ साहब की हुकूमत किस तरीके से चलती थी जब पिछले दो हुकूमत के अदवार मियाँ साहब गुजार के गए हैं, और अब मियाँ नवाज शरीफ की तीसरी हुकूमत क्या वैसे ही चल रही है, ये सवाल भी यकीनन इनसे पूछा जा सकता है। और कुछ अहम खबरें, क्या पीपल्स पार्टी जो नवाज शरीफ को बचा रही है उसके बचाने के पीछे क्या है, जरदारी साहब की सियासत के हवाले से भी इनसे पूछेंगे। तो बराह रास्त उन्हीं के पास चलते हैं। शेख रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अब सरबराह हैं अवामी मुस्लिम लीग के। शेख साहब, बहुत मशकूर हूँ आपने वक्त निकाला। जो पहला सवाल जाहिर आपसे बनता है वो ये कि खान साहब के साथ दोस्ती मियाँ साहब से दुश्मनी की वजह से हुई, या खान साहब जिस तरह की सियासत करना चाह रहे थे उस सियासत को देख के हुई? खान साहब से दोस्ती जो है मियाँ साहब से सियासी दुश्मनी की वजह से हुई। अच्छा, ये ठीक बात है। और जब मियाँ साहब से सियासी दंगल हो गया तो फिर मार्केट में जो लोग अवेलेबल थे जो कोडी कोडी कर रहे थे उसमें खान साहब थे, और खान साहब को मैंने ज्वाइन किया। मेरी पार्टी एक नई और छोटी पार्टी थी। खान साहब 20 साल से थे इस फील्ड में और उन पे बूम भी आया हुआ था और आया है अब इस धरने में। तो आप ऐसे लें कि मैंने खान साहब को नवाज शरीफ की वजह से ज़्यादा मैं करीब हुआ खान साहब। अच्छा, खान साहब की सियासत वो जो कोडी कोडी थी वो अब लगता है कि बहुत स्लो हो गई, यू टर्न लिया है। आपको भी लगता है कि ये धरना सियासत, क्योंकि आपने तो अभी कन्वेंशन से भी खिताब किया और आपने कहा कि बाहर निकलना होगा, जीना मरना होगा। मैं बिल्कुल कायम हूँ। मैंने कन्वेंशन में उसके कहा और कहता हूँ आपके प्रोग्राम में भी, ये चोर हैं, ये डाकू हैं, ये नौसरबाज हैं, ये कमजर्फ हैं। इमरान खान शायद इनको ना समझ सके, मैं इनको समझता हूँ। इनसे लड़ना होगा, गली गली कूचा कूचा, चौक में, चौराहे में मरना होगा। इसके अलावा कुछ चारा नहीं। दो ही सिस्टम है मुल्क में, कुछ अदलिया करे। मैं नहीं कह सकता कि अदलिया कुछ करे, कोई फौज करे। मैं तो कहता हूं कि रहील शरीफ और नवाज शरीफ से जब मैंने क्या कहूं, मेरा ख्याल है अब दरूद शरीफ ही है। अच्छा, और उसके लिए मैं भी जा रहा हूं कल परसों, ताकि वही जाके रोजा रसूल पे कहें कि हमारी जान छुड़ा। क्या कोई जद्दा प्लान है? कोई प्लान नहीं है जी, जद्दा प्लान। जो आगे प्लान था वो क्या प्लान था जी। मैं इमरान खान का दुरुस्त समझता हूँ। उसके एजेंडे में मैंने उससे बात की थी, उसके एजेंडे में शामिल नहीं है। पहले जब वो लंदन जा रहे थे और लंदन में उनकी मुलाकात हुई, मुझे तो आपको इल्म था मुलाकात का? मैंने नई मुलाक से कहा कि मैंने कहा यार मुलाकात हुई है। नई मुलाक ने कहा नहीं, बच्चों को मिलने गए हैं। सो आई केप्ट साइलेंट। और मुझे अफसोस हुआ कि मुझे एक जगह कहना पड़ा कि नई मुलाक ने मुझे ये कहा है, लेकिन जब मैंने अपने सोर्सेज से कंफर्म किया तो 2 मुलाकातें हुई थी लंदन में। तो एपीसी में आपने शिरकत क्यों नहीं की? फिर हम खान साहब की सियासत की तरफ वापस आते हैं। बुलाया ही नहीं, खौफजदा है, डरते हैं, डरू पार्टियां हैं ये। देखे ना, नवाज शरीफ ने लोगों की मजबूरियां खरीदने का माहिर है। उसको पता है कि लोगों की मजबूरियां कैसे खरीदी जाती हैं। जितने लोग उनके साथ आए, फजलुर रहमान से लेके शेरपाव तक, वो मजबूरियों के मारे थे। और इमरान खान को उन्होंने इसलिए बुलाया कि एपीसी उसके बगैर अधूरी रह जाती, और मुझे इसलिए नहीं बुलाया कि मैं जाता तो वहाँ कुछ ना कुछ नवाज शरीफ साहब के लिए उनको खौफ था कि मेरे लिए मसला ना पैदा हो जाए। क्या मसला पैदा हो सकता? कुछ भी नहीं। एपीसी बुनियादी तौर पे तो ये सारे जुम्मा जंज के साथ थे। एपीसी हुई है लंच पे बिटवीन आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ एंड जनरल रहील शरीफ एंड जनरल रिजवान। 4 आदमियों ने जो लंच किया 1-on-1, वो एपीसी थी। वो एपीसी थी। ये जो सारे बैठे हुए थे ये एपीसी नहीं? ठप्पा थे, क्या था, कुछ भी नहीं। तो क्या पिंडी वाले खान साहब से नाराज हो गए? यू टर्न क्यों लिया खान साहब ने? मुझे नहीं मालूम। खान अपने फैसलों में आजाद है। खबर तो होती है ना शेख साहब आपके पास, खबर क्या है? कोई खबर नहीं है। पिंडी वाले जो हैं, देखे ना, अगर लोग ये कहते हैं अगर पिंडी वालों का कोई रोल होता तो इस वक्त तक नुमाया हो चुका होता। 6 महीने से तो पिंडी वाले छौनी डालते तो नहीं बैठते डी चौक में। उनका क्या इंटरेस्ट है डी चौक में? लेकिन उनकी मर्जी के बगैर भी तो इतने महीने तक चलना, आपको नहीं लगता कि ये भी एक सवाल है? मैं समझता हूँ पिंडी वाले कामयाब हैं, बाकी सब नाकाम हो गए। अच्छा, पिंडी वाले देखे ना, एक मैं कहता था ईद से पहले कुर्बानी हो जाएगी, मेरी 6 सेंस कह रही थी हो जाएगी। जब उन्होंने देखा बकरा ही लेट गया है, ना दांत है, ना
نہ پاؤں میں گھنگرو ہیں، نہ اس کے نہ سینگ ہے. یہ کامیابی کس چیز سے آپ کو نظر آ رہی ہے؟ فوجی ہر عدالتیں بن جانے سے؟ فوجی عدالتوں میں سمجھتا ہوں فوج پھنسنے کا مجھے اندیشہ دکھائی دیتا ہے. فوج پھنس بھی سکتی ہے اس مسئلے میں. یہ سیاستدان بڑے تیز ہیں، اور نواز شریف بزنس اور مین اورینٹڈ پولیٹیشین ہے، یہ ان کو پھنسا سکتا ہے. جو ان کا پازیٹیو پوائنٹ لوگ سمجھتے ہیں کہ فوج نے فوجی عدالتیں بنوائی ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ ان کا نیگیٹو پوائنٹ بھی ہو سکتا ہے. اس پہ فوج کو نظر ہونی چاہیے. اور جو فوج کا پازیٹیو پوائنٹ ہے کہ سارا انٹرنیشنلی آپ دیکھیں، امریکہ 3 ہی ہمارے مین ایشو ہے، افغانستان، انڈیا اینڈ USA. برطانیہ تو اس کا ایک ذیلی سا آ جاتا ہے نا، ٹھیک ہے، تو وہ سارے فوج کے پاس ہیں. اچھا میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ہمارے پاس فورن منسٹر ہے نہیں. جو ڈیفنس منسٹر ہے وہ جا سکتا ہے GHQ میں؟ کون ہے آپ کے پاس مجھے بتائیں. نہیں تو ہمارے فورن منسٹر بھی کیا اس پیار دیکھیں میں جو ہیں، ایک دو وزیر ہیں، ایک دو جا رہے ہیں. وزیر ہیں، چاہے نثار صاحب ہوئے، ساگ ڈار صاحب ہوئے، مجھے تو اور کوئی بندے کا پتر نہیں وہاں دکھا ہے. بندے کا پتر یہ کوئی سینس والا کوئی بندہ اس میں دیکھیں. اسحاق ڈار کو یہ کہنا کہ اس تیل کی تحریک میں زید مظفر اس کا خاص آدمی ہے، اس کا فرنٹ مین ہے، اس ساری تباہی میں زید مظفر کے کام کو پیٹرولیم سے نہیں نکالا جا سکتا. یہ سارے وہ لوگ ہیں جو ٹوئن ٹاورز کنسٹرکشن میں ملوث تھے. NLC والا سارا وہ فیملی اور وہ بیک گراؤنڈ سارا. یہ زید مظفر جو ہے یہ خاص بندہ ہے اسحاق ڈار کا. اور ایک اور صاحب میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں. پھر ڈار صاحب کو کس کے لیے لگ رہا تھا سازش کس نے کی نون کے خلاف یہ تیل کے بحران میں؟ کون کرتا؟ عمران خان دھرنا ختم کر چکا تھا، فضل الرحمان کر نہیں سکتا تھا اگر شاید اس نے کی. یہ خود ہی سازشی ہے، سارے کمیشن کی لڑائی ہے. یہ کمیشن خور ہیں، کمیشن چور ہے. 3 کروڑ روپیہ ایک دن کی ڈرل کا کرایہ جی، 3 کروڑ روپیہ ایک دن کی رگوں کا کرایہ ہے. کون لاتا ہے جی OGDC میں؟ اور یہ کیا نام ہے اسلام، کیا نام ہے اس کا، شاہد اسلام، یہ کس کا بندہ ہے؟ سب کو پتا ہے کہ یہاں کرپشن میں تھا، PIA میں فائنانس ڈائریکٹر تھا جب. وہ تو سنا ہے کہ شاید حقان عباسی صاحب کے اسی کا بندہ ہے. تو پھر ان کی بھی ذمہ داری ہے. آف کورس. میں دیکھو، میں تو بیسیکلی سمجھتا ہوں. تو پھر انہوں نے دنیا کو کیوں کہا کہ نہیں تم نہیں میرا نہیں آپ کا نہیں، PSO کہتا ہے ساڈا نہیں، اوگرا کہتا ہے ساڈا نہیں. دیکھیں میں نے اخبار میں PSO کی یہ سٹیٹمنٹ پہلے پڑھی تھی کہ 110 بلین کی ان کی LC جو ہے باؤنس ہوگی. ٹھیک ہے، PSO 50 ارب کی مقروض ہے، یہ میں نے اخبار میں پہلے پڑھا تھا. تو میں نے یہ کہا تھا کہ میٹرو کی بجائے اس کو 50 ارب دے دو یار، اس کا یہ نہ ہو کہ مسئلہ رک جائے. ایکچولی نواز شریف کو پتہ نہیں، جو میں نے اب جا رہا ہوں جو بات کی ہے کہ رحیل شریف نواز شریف سے جو معاملات اور مسئلے ہیں، قوم میں جو مایوسی نواز شریف نے پھیلائی ہے وہ دہشت گردی سے بھی زیادہ ہے. پہلے لوگ یہ نہیں کہتے تھے، جب آصف زرداری تھا جو چوری تھی، ڈکیتی تھی، لوٹ مار تھی، بدماشی تھی، رینٹل پاور تھا، فلاں پاور تھا، مایوس نہیں تھے، لیکن قوم مایوس نہیں تھی. اچھا کہ جی ٹھیک ہو جائے گا، یہ جائیں گے ٹھیک ہو جائے گا. اب لوگ مایوس ہیں. نا امیدی اور مایوسی کی اس معراج پہ لوگ پہنچ چکے ہیں. لوگ پہلی بات یہ کہتی ہیں ملک تک ہی بڑھے گا. اچھا وجہ کیا ہے شیخ صاحب؟ کیونکہ آپ ظاہر ہے کابینہ میں رہے ہیں یا نواز شریف کی، کیا ابھی بھی حکومت کون چلاتا ہے؟ شریف خاندان چلاتا ہے، کابینہ چلاتی ہے؟ آف کورس کابینہ کون ہے؟ کابینہ کیا بیچتی ہے جی؟ تو پھر یہ ڈرامہ چھوٹے چھوٹے فیصلے نہیں ان کو ڈراتے کہ پٹڑی جو ہے ریل کی کس کمپنی نے لینی ہے، کس طرح اس کو سنگل کرنا ہے کہ صرف وہی لے سکے، OGDC کی رگیں کس نے جانی ہے. بیسیکلی دبئی میں بیٹھ کے یہ ساری پیمنٹیں ہوتی ہیں. اور اس میں اسلام آباد کی ایک زیارت کا پیر بھی شامل ہے جو گیو اینڈ ٹیک کرتا ہے، اور وہاں بیٹھ کر انہوں نے کمیشن ایجنٹ کا دفتر کھولا ہوا ہے. اور یہ سارے لوگ پیمنٹیں جو ہیں یہ ہماری لاشوں پہ لے رہے ہیں. ہماری لاشیں، ہم سمندر ہمیں کھینچ رہا ہے کہ ہم زندہ لاشیں ہیں، اور لاشوں کو باہر پھینک رہا ہے کہ اس مردوں کو. اچھا آپ کہہ رہے تھے کچھ جنرل کریں کچھ جج کریں، تو جج تو راجہ پرویز اشرف ہو، یوسف رضا گیلانی ہو، وہاں پہ تو ججز کتنے فعال تھے اور بہت ہی ایکٹیو تھے. تو اب کیا یہ جو ساری کرپشن جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں؟ چودھری افتخار کا ایک بڑا ایجنڈا تھا، وہ 2 نمبر کا آدمی تھا، ایسی خانہ نمبر 1 میں آ گیا تھا نواز شریف کی طرح. کوئی اس کا ردم اور پرنسپل آدمی نہیں تھا جتنا لوگوں نے شور ڈالا ان لوگوں نے. اور میرا خیال ہے میرے سمیت کوئی بھی پرنسپل آدمی نہیں ہے. مجبوری کی عادتوں میں ووٹ دے رہا ہوں.
میرا دل نہیں کر رہا. لعنت ہے میری مجبوری پہ. میرا تب پتہ لگے گا نا جب میرے پاس اختیار ہوگا کہ میں کتنا باصول اور کتنا جرت مند آدمی ہوں. دل نہیں کرتا اعتزاز ایسا. وہ کیا شعر پڑھتا تھا, دھرتی جیسی ماں ہوگی اور فلاں ہوگا اور جو ڈوکراٹے ہوں گے اور بینکاک کے شعلے ہوں گے, بغداد کی راتیں ہوں گی, اندر سے ٹینٹ ہے فش. آگے نتیجے ہیں ان میں اپنی تو جرت نہیں کہ یہ سیٹیں نکال سکیں. تو یہ سارا انہوں نے میاں صاحب کے لیے دیکھیں تو بڑا نہیں کیا. مشکل ہوتا ہے. عوامی مسلم لیگ کی ایک سیٹ ہے لیکن ہم نے 3 دفعہ نواز شریف کے منہ سے چھینی ہے. 3 دفعہ اپنے نشان پہ چھینی ہے, اور راول پنڈی کے شہر میں چھینی ہے جہاں ان کا بہت بڑا گڑھ ہے. تو یہ سارے لوگ ایسے ہی بس شو بزنس کے لوگ ہیں. سیاست میں بھی ایک شو بزنس ہے. یہ 2-3 نمونے کے طور پہ رکھیں, رونا شروع کر دیتے ہیں آگے, بڑا دکھ ہے دے رہا ہوں. کیا نہیں تو یہ مجبوری کس کے ہاتھوں میں, یہ کوئی سیاسی مجبوری تو نہیں تھی نا. سیاسی مجبوریاں ہیں نا کہ آگے سینٹ کا الیکشن ہے, وہ سیٹ نہیں دے گا. دیکھیں میں نے آپ کو بتا دیا اے پی سی کا فیصلہ تو 4 بندوں نے کیا, باقی سب جمعہ جنج کے ساتھ استعمال ہوئے, یا ان کی کوئی حیثیت نہیں تھی یا ان کے آگے بول نہیں سکتے تھے. ایک بندے کا خوف تھا کہ یہ بول سکتا ہے, اس کا نام شیخ رشید ہے, اور یہ سارے لوگ مجھے کہتے تھے سارے پاکستان میں فوج کا بندہ ہوں. بندہ میں اللہ کا ہوں, لیکن اگر میں فوج کا بندہ ہوتا تو مجھ سے لے لیتے ووٹ, یہ میں تو نہیں دینے گیا. اچھا یہ بھی ثبوت ہو گیا. اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ آپس میں راحیل شریف اور نواز شریف صاحب کے جو معاملات طے ہو گئے, وہ جو سول ملٹری ریلیشن شپ کے اوپر میاں صاحب کہتے تھے ری ڈیفائن ہو گئے, وہ ری ڈیفائن ہو گئے, چیزیں ٹھیک ہو گئی, راضی بازی ہو گئے, کیا ہو گیا؟ دیکھیں فرق تو بہت بڑا فرق پڑا ہے. دیکھیں جو چیز فوج نے مطالبہ کیا, اڑی کی اس نے تھوڑی سی. اچھا اڑی سمجھتی ہیں پنجابی؟ جی بالکل سمجھتی ہیں. ضد کی تھوڑی سی. جب انہوں نے فل ٹارچ ماری, پوری آنکھوں سے دیکھا, انہوں نے کہا آدھا جناب, تو لیٹے ہوئے ہیں یہ لوگ, کہاں گئے یہ کہ یہ گوال منڈی کے کھمبے پہ لٹکائیں گے, رسہ ڈال کے گوال منڈی میں گھسیٹیں گے. کیا ہے انہوں نے, لیکن گھسیٹا 19 کروڑ لوگوں کو ہے. میں آج آپ کے پروگرام میں ان سے سوال کرتا ہوں, ان 2 سالوں میں کوئی ایسا منصوبہ بتائیں, کوئی ایسی چیز جو انہوں نے ڈیلیور کی ہے, اور کوئی ایسا افسر بتائیں جو انہوں نے میرٹ پہ لگایا. وہ احسن اقبال صاحب ایک ویژن بنا رہے ہیں, اس کے بارے میں 1995-99 میں بنا رہے تھے نا, تو 2010 کا ویژن تھا, اور یہ 2025 کا بنا رہے ہیں احسن اقبال صاحب, اور 1 مہینے کے پہلے پٹرول کی ان کو خبر نہیں. یہ ایسے ہی ہے. اب میں کیا کہوں, جانے دے اس کو. تو پیپلز پارٹی 2025 کا یہ وین بنا رہے ہیں, اور 1 مہینے پہلے پٹرول کی خبر نہیں, اور 7 دن پہلے بجلی کا نہیں پتا ہوگا. دیکھیں ان کو سمجھ آ گئی ہے. وہ ٹی بی کی ویکسین بھی سنا ختم ہو گئی. یہ سمجھ آ گئی ہے ان کو کہ یار فوج نے ہمیں کہنا کچھ نہیں ہے. سیاستدانوں میں دانت نہیں ہے, سیاستدان مصروف ہو گئے ہیں, مولوی اپنے کام میں. سیاستدان کیوں مصروف ہو گئے؟ سیاستدانوں نے کیوں نہیں کہنا؟ سیاستدانوں کو کسی نے آنکھیں دکھائی ہیں کہ آپ نے کچھ نہیں کہنا؟ مجبوریاں, فضل الرحمان کی مجبوری, اسفند یار کی مجبوری, شیر پاؤ کی مجبوری, یہ جو ایک ہے. اور پیپلز پارٹی ابھی آصف زرداری کے سیاست میں آنے میں اگست ستمبر پتہ نہیں 2 سال کب ہو رہے ہیں, وہ کہتا ہوگا یہ ڈنگ ٹپا لیں, میں اسمبلی میں آؤں, میں آ کے یہاں بیٹھوں, میرا ایک رول ہو, میں پارٹی کو, ہوگا کچھ بھی نہیں ان سے. دیکھیں نا, عمران خان واز اے تھرڈ چوائس فار اے نیشن. لوگوں نے عمران خان کو ان 2 کرپٹ اور ڈس آنسٹ حکومتوں کے متبادل ایک لیڈر کے طور پر لیا. آپ اتنے مشورے جو آپ کہتے ہیں نہیں دیتے, لیکن لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے بہت مشورے دیے, تو مشورہ نہیں دیا کہ پیپلز پارٹی کو ساتھ ملا لو؟ وہ بھی تو کہتے ہیں نا, اعتزاز احسن جو ہے وہ وائٹ پیپر جاری کر کے بیٹھے ہیں, کہتے ہیں کہ پلان دھاندلی ہوئی ہے. دیکھیں میں تو شروع دن ہسپٹل میں خان صاحب کو کہتا تھا MQM کے ساتھ بھی صلح کرو, اور ان کا کراچی کیا کہتے ہیں کی سیاست جو تھی کراچی والوں کا, نہیں جی قیامت آ جائے. MQM نے مجھے کہا کہ شیخ رشید ہماری ووٹیں ہیں, تم تحریک انصاف سے 4 ووٹیں لے لو اپوزیشن لیڈر کے لیے. اپوزیشن, انہوں نے 4 ووٹیں نہیں دی کہ بھئی یہ MQM جو ہے جی وہ اور شیخ رشید, اور یہ جب انہوں نے مجھے کہا, پھر مجھے الطاف بھائی نے کہا کہ شیخ صاحب آپ آگے ہوں اور ہٹاؤ خورشید شاہ کو, خورشید شاہ سے ان کی لڑائی ہوگی. پھر یہ بھی مجھے کہہ رہے تھے کہ اب ہم دیتے ہیں ووٹیں. میں نہیں یار, بس اب 2 سال ہو گئے, اب کیا ہوگا, جتنی خواری ہونی تھی, جتنی حکومت یہ ذلیل ہونی تھی ہو چکی. اس سے زیادہ تو خدا نہ کرے یہ حکومت ذلیل ہو, اس سے زیادہ یہ حکومت ذلیل ہوئی تو مجھے خطرہ ہے کہ اس ملک میں انارکی آ جائے گی. خان آگے شروع ہو چکی ہے. میرے شہر میں 20 روپے کے, وہ کیا ہوتا ہے, ایزی لوڈ پہ بندے نے بندے کو مار دیا. رت امرال میں مائی شرفا کی مسجد میں 20 روپے کے ایزی لوڈ پہ بندے نے بندے کو مار دیا. یہ انارکی کی شروعات ہے. اچھا
ब्रेक लेते हैं, जरा ब्रेक के बाद वापस आएंगे। आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि तहरीक इंसाफ आपके साथ है कि इमरान खान आपके साथ है? कि सुना है कि तहरीक इंसाफ के लोगों को भी आपके वहां होने पे, कंटेनर पे, स्टेज पे होने पे एतराज होता है। और जुडिशल कमीशन के बारे में भी पूछते हैं शेख साहब से, कह रहे हैं 2 साल गुजर गए हैं, क्या ऐसे ही इरादा है सियासतदानों का कि 2 साल मजीद और गुजरवा दें, थोड़ा सा वक्त रह जाएगा, रंग डबाव हो जाएगा तो मामला ऐसे ही चलता रहेगा? ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिए। जी, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। बात हम कर रहे हैं अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद साहब से। शेख साहब, क्या तहरीक इंसाफ भी आपके साथ है या सिर्फ खान साहब आपके साथ हैं? मेरे साथ या तो आप उनके साथ हैं? मेरे साथ तो अल्लाह, मैं खान के साथ हूँ। किसी की मुझे ना इतनी फिक्र होती है ना परवाह होती है, अपनी सियासत मैं खुद करता हूँ। ये सारी सियासत मेरी जो है, या मैंने बाप से ली है ना किसी से ली है। मैं पॉलिटिकल वर्कर हूँ। आई लव पॉलिटिक्स। जलसा जलसा जुलूस जुलूस खेल के यहाँ आया हूँ। मुझे दुनिया में कोई चीज अच्छी नहीं लगती, ना औलाद, ना कारोबार, ना दौलत, ना महल, ना घर, ना गाड़ियां। मुझे सियासत अच्छी लगती। सो आई डैम केयर कोई मेरे साथ है। क्या मैं इतना बेवकूफ नहीं, मैं इन सबको राजी रख सकता था जो आज सारे मुझसे नाराज हैं। यही सियासत मेरी थी। मैं कहता था सच बोलना है भाई। ये बहुत झूठे लोग हैं जो कहते हैं हम सच बोलते हैं, झूठ नहीं बोलते। कई दफा मैंने पकड़ा है इनको झूठ बोलते हुए। ठीक है, मुझे सियासत अच्छी लगती है, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कोई मेरे साथ है या नहीं है। मैं इमरान खान की दोस्त हूं और दोस्ती निभाऊंगा जहां तक निभा सका। अच्छा, ये जो आप कह रहे हैं कि कमीशन खाने के चक्कर में ये सारे मामलात उधर से इधर हो रहे हैं, इन मामलात के साथ जो नून लीग की अब तक की कारकर्दगी है, वो जो कहते थे हमारे पास बेहतरीन टीम है और हम होमवर्क भी करके बैठे हुए हैं और हम पता नहीं पाकिस्तान को कहां बुलंदियों तक पहुंचा देंगे, इस सारी चीज को देखते हुए कोई पोजीशन का बड़ा इत्तेहाद आप देखते हैं? पीपल्स पार्टी भी पर तोल रही है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की उन्होंने, खान साहब भी कह रहे हैं एहतजाज करेंगे। कोई इत्तेहाद जो है, मैं इस बात से एग्री करता हूं कि नवाज शरीफ की हुकूमत को बचाने में पीपल्स पार्टी, जो आसिफ जरदारी कह रहा है, उसका बड़ा रोल है उसका। कोई नहीं बनना जुडिशल कमीशन में, पहले दिन से कंटेनर पे कह रहा हूं। किसी कीमत पे ये लोग वैसा जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे जैसा इमरान खान चाहता है। ये इलेक्शन बोगस इलेक्शन था। ये इलेक्शन बोगस इलेक्शन था। और ये 4 हल्के तो बहुत दूर की बात है, ये 2-3 महीने तक 122 हल्के का ही फैसला नहीं होना। जो मर्जी कर लें ये तरीके इंसाफ वाले भी और दूसरे, वो बड़े करू हैं। देखिए इन्होंने बड़े सेट किए हुए हैं। इस वक्त मुल्क में ब्यूरोक्रेट्स, जजेस, तहसीलदार, सारे नून लीग के, चौकीदार, पटवारी, टीचर, कंपाउंडर, ये सारे उन्होंने माफिया बैठा हुआ है यहां पे। ये सब माफिया की हुकूमत है। अब इस मुल्क में माफिया के वापडा पे किसका कब्जा है जी, फलाने महकमे पे किसका कब्जा है जी, OGDC पे किन का कब्जा है जी। तो नून लीग ने अपना जो क्या वायरस जो है ना वो फैलाया हुआ है। ये नवाज शरीफ वायरस जो है वो सड़कों पे निकल के खत्म हो सकता है। आप कह रहे हैं पीपल्स पार्टी ने बड़ा साथ दिया हुकूमत बचाने के लिए, वो कहते हैं हमने निजाम बचाया, लेकिन क्या निजाम दीन क्या बचाया? निजाम, हुकूमत बच गई है। देखिए हुकूमत तो मैं ये समझता हूं कि मैं एज ए पॉलिटिकल वर्कर होता, मैं कहता इससे बेहतर है तुम हुकूमत खत्म कर दो। तुम इस काबिल रहो कि अवाम तुम्हारे चेहरे को देखकर ये कहें कि ये एक जाना पहचाना चेहरा है। आज माशरे में जब मैंने ये फैसलाबाद में कहा गो नवाज गो, तो उस वक्त लोग मजाक समझ रहे थे, ये कौमी नारा बन गया। और उसके तोड़ में इन्होंने पेशावर में लगाया गो इमरान गो और ये गो। नो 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 नो। देखें इमरान खान साहब की सियासत को नुकसान तो नहीं पहुंचा जो अभी उन्होंने रिसेंट फैसले किए हैं, या जो उनकी टाइमिंग्स, उनके जाती फैसले, ये उससे पूछे, ये उसकी सियासत है। आपको क्या लगता है? मैं नहीं समझता सियासत में कोई चीज आखिरी चीज होती है। अगर नवाज शरीफ को नुकसान नहीं पहुंचा इतने गलत फैसले करके, तो इमरान को क्या पहुंचा? कोई, मेरा मतलब है बैठा हुआ है जिद्दी बच्चे की तरह कि जाओ कर दो जो कुछ करना है। देखो वो तो चाहता है फौज आए और उसको उठा के निकाले ताकि वो शहीद बने। फौज को क्या जरूरत पड़ी है जी? बिल्कुल ना आए, होने दे इनको जलील और रुसवा, होने दो इनका और खज्जल खराबी इनकी। देखिए ना, मैंने आपके प्रोग्राम में कहा कि मुझे एक अफसर का नाम बताएं जो उन्होंने मेरिट पे लगाया किसी महकमे में। अफसर लगाए नहीं है, बहुत सारे हैं ही नहीं। उनका क्या है, क्यों नहीं लगा एडिशनल? बस गुलाम इनको पसंद है। देखिए मैंने तो इमरान का इसलिए भी साथ दिया कि मुझे नजर आया कि हम ललकारेंगे तो ये घबराएंगे, और घबरा गए थे। इतने बुरी तरह घबराया कि मैंने खान को कहा ये कंटेनर यहां छोड़ दो 23 मार्च तक। अगर कंटेनर छोड़ा होता यहाँ पे तो 5% सेल टैक्स ना लगता पेट्रोल पे। लेकिन क्या अब नेशनल मूड आपको नजर आता है जो आप कह रहे हैं धरने की? ये अब मैं धरने को नहीं देख रहा, लेकिन ये बड़ी मैं मायूस मैं हूं ना,
لیکن میری یہ بندر سے خواہش ہے کہ 35-40 سال 45 سال کا دیکھیں ہم کہاں سے آئے جی. ہم تو اس سے بھی چھوٹے تھے جب ہم نے اپنے آپ کو متعارف کرایا. وی ور جسٹ اسٹوڈنٹ لیڈر. کوئی ہمارا تعارف نہیں تھا. اسٹوڈنٹ لیڈری کے بعد ہم کونسلر بنے, ٹھیک ہے, بعد میں ہم ایم این اے بنے. سو میری خواہش ہے کہ نوجوان نکلیں, جلیں جلائیں. ہم کیا تھے؟ یہ ساری چیزیں ہم نے کی, لوگوں نے ہماری طرف دیکھا. ہمارا کوئی باپ دادے کا نام نہیں تھا. میری خواہش ہے کہ یہ ساری قیادت میرے سمیت, شیخ رشید سمیت, جو مس 60 ہے, یہ ختم ہوا. ایک ینگ کراؤڈ آئے, سمارٹ پڑھا لکھا نوجوان, 40 سالہ 45 تو ہیں 119 نئے ایم آئے ہیں. پتہ نہیں کدھر آئے ہیں, میں نے تو نہیں دیکھے ابھی, آتے بھی ہیں کہ نہیں. میں تو اس اسمبلی سے زیادہ اپنی زندگی میں کوئی مردہ اسمبلی نہیں دیکھی. کیوں, کیا وجہ؟ کسی نے کوئی قرارداد نہیں پیش کی مہنگائی کے خلاف, کسی نے بجلی کے خلاف نہیں پیش کی, کسی نے گیس نہیں ہے بچوں کو. دیکھیں نا, میں جس جگہ رہتا ہوں صبح صبح عورتیں گزرتی گالیاں دے کے جاتی ہیں. تیرا تے پتر کوئی نہیں, تنوں کی پتہ بچے بھوکے کس طرح جانے ہیں. آپ یقین جانیں کلیجہ پھٹتا ہے کہ لوگ گالیاں دیتے ہیں. لال حویلی کے باہر مائیں کہتی ہیں تیری تو اولاد کوئی نہیں, تجھے کیا پتا بچے بھوکے کیسے جاتے ہیں. تو ان کی تو ہے نا جو فیصلے کر رہے ہیں, آپ کی نہیں ہے. تو ان کے کون سا ناشتہ کرنے والے ہیں, وہ تو کیش ہی لینے والے ہیں. آج کل اتنے ملین کا کیش آ گیا ناشتے میں, اتنے ملین کا کیش آ گیا برنچ میں, اور اتنے. سر یہ ناشتہ واشتہ, نان روغنی روٹی شوٹی, یہ ہم غریب غربا کا راشن ہے. ان کے تو ملینز کے معاملات ہیں. پہلے میں سمجھتا تھا شاید یہ کارخانے اچھے چلاتے ہیں, میں نے کہا نہیں, ہم بے وقوف تھے, ان کو اسٹڈی نہیں کر سکے. یہ کام بہت اچھا کرتے ہیں. پٹرول کی LC 2 LC $115 کا ڈالر پہ کھول لو, 100 کا ادھر ہے, $15 پر بیرل ہو تو کتنے ملینز اور بلین پہ چلی جاتی ہے بات. یہ ساری دنیا میں $46 پہ تیل رسوا ہو رہا ہے, پاکستان میں مل نہیں رہا. لوگ کہہ رہے ہیں جی چند قطرے ہی مل جائیں نمونے کے طور پہ. اچھا, PTI کے استعفوں کی طرف آتے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کا پارلیمنٹ میں جانے کا موڈ ہے. میں تو پہلے ہی پارلیمنٹ میں ہوں. آپ نکلے نہیں ہیں. آپ نے کہا تھا کہ اگر خان نے استعفیٰ دیا تو میں استعفیٰ دوں گا. ہاں, خان نے دیا نہیں. اب تو میں اور سوچ رہا ہوں کہ میں اگر, کیونکہ میں نے آن رائٹ ٹائم یہ کہا تھا کہ نواز شریف کا استعفیٰ جو ہے نا, نواز شریف اگر PTI کے استعفے قبول ہوئے تو اسپیکر کو نواز شریف کو بھی ڈی سیٹ کرنا پڑے گا 44/A کے تحت, 1 کے تحت, کیونکہ نواز شریف کے بھی 40 دن پورے نہیں ہیں. تو آپ یہ چیز لے کے پارلیمنٹ میں جائیں گے؟ جاؤں گا اگر انہوں نے یہ بات, میں تو سپریم کورٹ تک نہیں چھوڑوں گا جی. میں نے آن ریکارڈ کہا اسپیکر کو کہ اس اسمبلی میں آج تک آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں ایک دن نواز شریف کی چھٹی نہیں آئی. یہ تو جب دھرنا ہوا تو اس نے جوائنٹ سیشن میں حاضریاں پوری کی ہیں, لیکن پچھلی 40 حاضریوں سے زیادہ, بلکہ 50 سے بھی زیادہ وہ غیر حاضر ہے. یہ تو ڈی سیٹ ہو جائیں گے. ہوگا تو کوئی نہیں. پیپلز پارٹی کی جہاں پہ حکومت ہے سندھ میں, وہاں پہ PTI کے آج استعفے منظور ہو گئے ہیں, ان کے اسپیکر نے کر لیے ہیں. یہ کیوں ہوا؟ یہ مجھے سمجھ نہیں آئی. میں نے شاہ محمود کو بھی فون کیا کہ یار میری سمجھ نہیں آ رہی, تو اس کی بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی. میرا تو خیال تھا کہ بھئی کیونکہ سندھ جو ہے وہ یہ فیصلہ ظاہر آصف زرداری نے کیا ہوگا نا. قائم علی شاہ تو نہیں بیچارہ کر سکتا نا, تو نفلوں کی مار آخری 2 اوور کھیل رہا ہو سیاست کے, جو آخری 2 اوور کھیل رہا ہو وہ تو نہیں اتنا بڑا ڈیسیژن لے سکتا. تو الٹیمیٹلی یہ ڈیسیژن جو ہے آصف زرداری کا ہے, اور آصف زرداری کے پیچھے سمجھ آتی ہے آپ؟ وجہ سمجھ آتی ہے کوئی؟ نہیں آئی, مجھے نہیں آئی. میں اگر آتی تو آپ کو کہہ دیتا, مجھے جھجکنے کی کیا, مجھے سمجھ نہیں آئی وجہ کیا ہے. اگر یہ صرف سندھ کی حد تک ہے تو پھر اور مسئلہ ہے. اگر اس نے آگے جانا ہے تو اس ملک میں سیاسی جنگ پھیلنی ہے. نواز شریف کے جو سمجھدار, دیکھیں نا, نواز شریف مشورے ان سے نہیں لیتا جو دکھائی دیتے ہیں. اس کی علیحدہ ٹیم ہے لاہور میں, یا اس کی پرسنل جو ٹیم ہے, ان کو اتنی سمجھ ہے کہ اگر 33 MNA کے تحریک انصاف کے انہوں نے استعفے لیے تو یہ مڈ ٹرم الیکشن ہوگا. اچھا, مینس 300 میں سے 33 سیٹیں, 10-20% ملک کی ساری. مجھے بھٹو کی بات یاد ہے کہ ایک دن اس نے مجھے کہا کہ شیخ رشید لوگ انتخابات ملک کی بنیادیں ہلا دیتے ہیں. یہ اس کا ایسے جملہ ہے جو میرے, اس طرح میری عمر نہیں تھی, میں چاہتا تھا میں MNA بن جاؤں. اس نے کہا اپنے وقت پہ آ کے ساری چیزیں بھٹو نے اچھی لگتی ہیں. مجھے وہ قومی بدماش کہتا تھا. اس نے کہا قومی بدماش, انتخابات ملک کی در و دیوار ہلا دیتے ہیں. اچھا, اور پیپلز پارٹی کی سیاست اب کدھر آپ کو جاتی ہوئی لگتی ہے؟ پتہ نہیں اس ملک کی سیاست ہے کیا جی, کیا پدی کا شوربہ. جو پنجاب سے آؤٹ ہو گئے وہ پاکستان سے آؤٹ ہو گئے. دیکھیں نا, بزنس مین اورینٹڈ پولیٹیشین تھا, اس نے KPK کو چھوڑا, اس نے بلوچستان کو چھوڑا, اس نے سندھ کو چھوڑا, اس نے پنجاب میں چھاؤنی ڈالی. اس نے کہا یہیں جال لمبی مچھلیوں کا ڈال لوں.
यहीं से बड़ी तादाद में मछलियां वो अंदर करवा चैलेंज हुआ था पीटीआई की वजह से, क्या? वो जो उनकी छौनी है पंजाब में नून लीग की जो गढ़ है। देखिए, मैंने सिर्फ अल्लाह को जान देनी है लाहौर के इलेक्शन देखे थे। लाहौर में मैं 6-7 सीटें तहरीक इंसाफ की देख रहा था। मैं 5 तो लाजमन देख रहा था, 125 देख रहा था, 123 देख रहा था इमरान खान वाली, 2-3 और मुजाफात की सीटें। मैं किसी के कहने पे नहीं जाता, एज ए पॉलिटिकल ऑब्जर्वर मैं अगर 13 सीटें लाहौर की हैं, मेरी सोच में, मैंने ये इंटरव्यू में कहा, किसी ने मुझे पूछा कि लाहौर का नतीजा कैसे देखते हो, मैंने कहा मैं अपने सियासी तजुर्बे की बुनियाद पे 7 नवाज शरीफ देखता हूं, या 6 इमरान खान देखता हूं, या 6 इमरान खान देखता हूं, ये उन्हें मैंने रिकॉर्ड टीवी, मुझे चैनल नहीं याद, या 6 इमरान खान देखता हूं और 7 नवाज शरीफ देखता। मैं एक सीट के बारे में कंफ्यूज था, बाकी मैं क्लियर था कि ये सीट नून की और ये पीटीआई की। अच्छा, एतजाज एहसन साहब ने एक वाइट पेपर, जाहिर है वो बड़े कानूनदान है, आपको पता है, बड़े कायम भी हैं, उनको कोई साथ मिलाने का इरादा है? आपको लगता है कि खान साहब के साथ अगर मिलकर वो जदोजहद करें, या उन्होंने क्यों नहीं की जब वो ये कहते हैं धांधली हुई है, ये सबूत है? कई महीने पहले मैं उस जो इस्लाहात कमेटी में उन्होंने ये सारी बातें की, ये भी की, मैं वाइट पेपर शाया कर रहा हूं। सियासत में एक वक्त होता है, लेट हो गए। लेट तो नहीं हुए, इसने बड़ा डैमेज किया है गवर्नमेंट को, लेकिन क्या आसिफ जरदारी इसको ओन कर रहा है, इस वाइट पेपर को? अच्छा, अगर इस वाइट पेपर को आसिफ जरदारी ऑन कर रहा है तो फिर कहां बैठा है आसिफ जरदारी? क्योंकि सिंध में भी यही सब कुछ हुआ है। देखें ना, आप जतोई की देखें, लियाकत जतोई की सूरत हाल देखें, आप गौस बख्श की देखें, महरों की देखें, वो क्या कह रहे हैं, शेरानियों की देखें। सिंध में अगर आसिफ जरदारी एतजाज एहसन के एक फैसले को लेता है तो फिर पाकिस्तान की सियासत बदलती है। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत इसलिए नहीं बदली कि नवाज शरीफ आसिफ जरदारी के किसी बंदे को कभी ट्रायल नहीं करेगा। अच्छा। और आसिफ जरदारी, नवाज, ये सारे नैबजदा लोग हैं। मतलब आप ये कह रहे हैं कि उन दोनों पार्टियों का जो गठजोड़ है वो उसी की वजह से रुके हुए सारे इंश्योरेंस पॉलिसी है दोनों। ठीक हो गया। जब ये देखेंगे कि सियासत बदलने लगी है, इलेक्शन का या सिलेक्शन का टाइम आ गया, जब आसिफ जरदारी देखेगा कि इलेक्शन या सिलेक्शन का टाइम है, उसकी सियासत में अभी 6-7 महीने हैं, फरवरी माह 4-5 6 महीने लगा लो, 7 लगा लो, तो उसके पास फील्ड काफी गैप है। जब वो 2 साल की जो है उस पर पाबंदी है कि सियासत ना करने की, उसका वक्त खत्म होगा, वो फील्ड में होगा। अच्छा, वो फील्ड में होगा तो उससे क्या होगा? और जो कादरी साहब है उनका भी आपसे पूछेंगे, जरा ब्रेक ले लेते हैं जी। एक और शेख रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं और ये सारी बातें वो हैं जो जाहिर है आप सुनना चाहते हैं, मैं भी इतनी दिलचस्पी से सुन रही हूँ। कंक्लूजन की तरफ जाते हुए पूछेंगे कि क्या हुकूमत बची, निज़ाम बचा, या वो जो एक तवाजुन था ताकत का या इक़्तिदार का तवाजुन, वो किधर गया? तो ब्रेक के बाद ये सवालात होंगे, हमारे साथ रहिए। वंस अगेन वेलकम बैक टू इस्लामाबाद से। शेख साहब, 2-3 किरदार जो जाहिर है अहम हैं, डिस्कस होते हैं, उसमें जनरल मुशर्रफ भी हैं, कादरी साहब भी हैं, चौधरी बरादरान भी हैं, ये कहाँ खड़े हैं? देखें, ताहिरुल कादरी से मेरी इंशाअल्लाह हफ्ते इतवार को शायद मदीना में मुलाकात हो, अगर वो नजर आए या मुझे गपशप लगाऊंगा उनसे। मैं भी जा रहा हूँ, क्योंकि जाऊंगा जुमे को या हफ्ते को। उम्रा करने जा रहे हैं, मुलाकात करने जा रहे हैं? उम्रा करने जा रहा हूँ। मेरी मुलाकात तो मैं वैसे भी फोन पे कर सकता हूँ, मुझे तो कहने का कोई आर नहीं है। लेकिन मैं इस मुल्क में प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट नहीं हूँ, इसलिए मेरे पे कोई साजिश का इल्जाम नहीं लग सकता। अच्छा, मैं जिसके साथ हूँ उसके साथ हूँ, जिसके साथ नहीं हूँ मुझे टुकड़े टुकड़े कर दो, मैं नहीं हूँ। जो मर्जी कर ले, पुलिस कर ले, फौज कर ले, हुकूमत कर ले, जो मर्जी कुछ कर ले, नहीं हूँ तो मैं नहीं हूँ। कादरी साहब से मुलाकात में क्या डिस्कस करेंगे? कुछ भी नहीं, अगर मिले तो गपशप मारेंगे, पूछेंगे क्या। जाहिर है पढ़ा लिखा इंसान है, उसका मुताला है दीन पे और एक्सपीरियंस्ड आदमी है। ग्राउंड के हम एक्सपीरियंस है, लेकिन मुताला उसका है। एक मुताले का जो इंसान के अंदर एक विजन होता है। गप मारेंगे, मुस्तकबिल की बातें करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। जनरल मुशर्रफ से बड़े दिनों से बात नहीं हुई। कल परसों उन्होंने बंदे भेजे थे, कसूरी शसूरी वगैरह। मैं तो ये समझता था, मैंने दुबई में भी उनको कहा था कि वो ना आए पाकिस्तान, लेकिन ये सियासत ऐसी खारिश की बीमारी है ना, लोगों को जब तक हम लोग मर ना जाएं हमारी जान नहीं छूटती है। मेरा तो मैं बड़ा पाटा खान, ये शेख रशीद और फलां और फलां, मैं इनकलाब ला सकता हूँ। हाँ, तो वो कहीं नजर आते हैं आपको?
میں ابھی بھی عمران خان کو جو میں نے کنونشن میں کہا کہ اپوزیشن پارٹیوں کو ساتھ ملاؤ، میں آج بھی اس پہ قائم ہوں. اور عمران خان کیوں نہیں ملاتے اپوزیشن؟ میں آپ سے پہلے بھی کہا تھا سیاسی تنہائی کیوں ہے ان کی؟ ان کے لوگ نہیں تو کرنے؟ ان کا خیال ہے کہ شاید وہ ووٹ بینک بہت بڑا پل کر سکتے ہیں. اور وہ تو انہوں نے کیا نا، وہ تو ووٹ بینک تو ہے نا ان کے پاس، اس میں تو کوئی شک نہیں. لیکن میں اب یہ سمجھتا ہوں کہ نہیں، ان کو دوسرے لوگوں کو ساتھ شامل کرنا چاہیے، اور یہ میرا خان صاحب کے ساتھ بحث و تمیز رہتی ہے. اچھا، چودھری برادران؟ چودھری برادران کا مجھے نہیں پتا آج کل وہ کیا سیاست کر رہے ہیں. میرے بھائی ہیں، کیونکہ ان سے خاندانی میرا تعلق اور رشتہ ہے. شجاعت کی ماں میری ماں بنی ہوئی تھی، ماں کی جگہ تھی بلکہ، اور چودھری ظہور اللہ سے ہمارا بڑا تعلق تھا. ان کی سیاست اینڈ میں دیکھیں، جب مشرف نے یہ کہا کہ شیخ رشید کو جنرل سیکرٹری بناؤ کاف لیگ کا، انہوں نے کہا نہیں، ہم اس کے ساتھ نہیں چل سکتے. ان کو اپنا سیکرٹری چاہیے تھا، پارٹی کا سیکرٹری جنرل نہیں چاہیے تھا. پھر انہوں نے مشاہد حسین کی سلیکشن کی، تو پھر میں نے ان کو 4 مہینے پہلے کہہ دیا. لیکن ابھی بھی یہ کہا جا رہا تھا نا کہ آپ ہیں رابطہ کار ان میں، جب یہ کنٹینر اور دھرنا اور سارا شروع ہوا. قادری صاحب، چودھری صاحب. دیکھیں، میں یہ چاہتا تھا، قادری صاحب نے مہربانی کی اور بہت ساری باتوں کو انہوں نے پیا. طاہر القادری صاحب کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اسی ڈیٹ پر نکلنے کا فیصلہ کیا. ہم نے بعض چیزوں سے ہم پیچھے ہٹے، جو ہماری کمٹمنٹ تھی کہ ہم ریلی لے کے کدھر سے جائیں گے کدھر سے نہیں جائیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ طاہر القادری نے بڑے دل کا ثبوت دیا، اور اب بھی میری خواہش ہوگی کہ یہ سارے اپوزیشن والے اکٹھے ہو جائیں. ٹھیک ہے شیخ صاحب، ابھی جس لمحے میں ہم بات کر رہے ہیں، کیا اب جو 16 دسمبر کا واقعہ ہوا اس کے بعد یہ سوچا جائے کہ دھرنا سیاست یا احتجاج کی سیاست پاکستان میں ناکام ہو چکی ہے؟ کیونکہ آپ نے خود بھی کہا اتنا عرصہ دھرنا رہا، کچھ ہوا نہیں، وہ جو خواہشات تھی لوگوں کی یا جو مومنٹم آ گیا تھا وہ تو رہا نہیں. دیکھیں، سیاست میں دھرنا ایک میری سوچ، آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سوچ تھی، لیکن یہ آخری ہتھیار نہیں ہے. لوگ ٹینک G3 دکھا کے ٹینکوں سے حملہ کرتے ہیں، ٹینک دکھا کے پستول سے حملہ کرتے ہیں، اور جہازوں کی گن گرج پیدا کر کے تو گرنیڈ مار کے کام دکھاتے ہیں. اچھا، ساری صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے یہ حکومت اپنی مدت پوری میں نہیں سمجھتا آپ پہلے یہ دن سے ہمارے کہہ رہے ہیں گناہوں کی سزا ہوگی اگر یہ حکومت مدت پوری کرے گی. پھر اس ملک میں اگلا الیکشن بھی اتنا ہی بوگس ہو جائے گا. اگر ہم ازیوم کریں کہ یہ حکومت اپنی مدت پوری کر رہی ہے، اس کا کریڈٹ کس کو جائے گا؟ نون لیگ کو، پیپلز پارٹی کو، فوج کو؟ میں کسی کے مقدر کو تو نہیں چھین سکتا، نواز شریف کے ماتھے کی لکیریں تو نہیں مٹا سکتا، اگر یہ کر لیں لیکن پوری. اس گناہ اور ظلم و ستم کا میں سارے لوگ یہ شیئر ہولڈر ہوں گے. قوم اس سے باہر ہوگی، پھر قوم کا جمہوریت سے اعتماد اٹھ جائے گا، اور جب بھی کبھی کوئی ڈکٹیٹر آئے گا تو یہ مٹھائیاں بانٹیں گے. وہ ہم پہلے بھی بانٹتے رہے ہیں. لیکن سینٹ الیکشن کا کیا؟ یہ تو میجورٹی بن جائیں گے دونوں ایوانوں میں، پھر ان کی کون سنے گا؟ کیا فرق پڑتا ہے جی؟ جب پیپلز پارٹی سینیارٹی میں تھی تو بھاگ بھاگ کے نہیں آصف زرداری دبئی جاتا تھا، 2 مہینے لیٹر رہتا تھا، بیمار ہے. ایسی باتیں کوئی فرق نہیں ڈالتی. سوچ سوچ کے ہمارے کان پک چکے ہیں جی. اس وقت سینٹ کی اکثریت، کون پوچھتا ہے ان اکثریتوں کو؟ جب بھی نواز شریف کی 2 تہائی اکثریت آئی، سمجھ لیں کہ اس نے ٹینیور پورا نہیں کرنا. ایک پیمانہ اپنے ذہن میں رکھیں کہ اس کو، نواز شریف صاحب کو جب یہ غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ 2 تہائی میرے ساتھ ہیں، تو سمجھ لیں اس کا کام ہوا پڑا ہے. کیوں؟ اس کی فکری اس دیکھیں نا، کوئی، میں نے آپ کو کہا نا، اس کے مقدر کی لکیریں تو نہیں بدل سکتے، بٹ اس کا وین نہیں ہے. وہ خانہ نم ماشاء اللہ کی گودوں سے جوان ہو کے، ضیاء الحق کی انگلی پکڑ کے اور جنرل جیلانی کی انگلی پکڑ کے GHQ کی گیٹ نمبر 4 سے وہ یہاں پہنچے ہیں. اور جب لیکن انہوں نے تو بھی بڑی پوسٹرنگ کی نا کہ ہم تو بھائی فوج کو آنکھیں دکھا سکتے ہیں. آنکھیں تو بہت دور کی دعا ہے، یہ پلکیں بھی نہیں جھپکا سکتے. ان کے سامنے پلکیں بھی نہیں جھپکا سکتے آج کے دور میں. آنکھیں دکھانا، اور ان کا چھوڑیں پریں، ان کو پتا ہے یہ جتنا انہوں نے ٹوین ٹاور بنائے ہیں دولت کے لوٹ مار کے سارے خاندان کو، کیونکہ حکومت تو خاندان کی ہے، یہ ٹوین ٹاور زمین بوس ہو جائیں گے. آنکھیں دکھانے والے یہ پلک نہیں جھپک سکتے فوج کے آگے. کیا باتیں کرتے ہیں ایسے؟ کیا پیدی خان صاحب کے کا لیے شوربہ؟ کیا مشورہ ہے آپ کا جو آپ نے ان کو دیا تنہائی میں، یا ظاہر ہے سامنے بھی دیا ہوگا پارلیمنٹ میں جانے کے حوالے سے، اور سینٹ میں بھی دیکھتے ہیں آپ ان کو، یا دیکھنا چاہتے ہیں؟ یہ خان صاحب کا اپنا فیصلہ ہے. ان کو پتا ہے سارے ممبروں کی سوچ اس پہ اتفاق کرتی ہے نہیں کرتی، میں نہیں کہہ سکتا. میری رائے میں اس وقت بھی جو رائے تھی وہ یہی تھی کہ ان کو پارلیمنٹ میں رہنا چاہیے. ٹھیک ہے، لیکن خان صاحب اور ان کی پارٹی کور کمیٹی نے جب فیصلہ کیا تو یہ ان کا فیصلہ مبارک ہو. میں نہیں کہتا آئیں یا نہ آئیں، کل میرے متھے لگ جائیں. سر آپ فیصلہ کریں. تو جوڈیشل کمیشن میں اکیلا ممبر شیخ رشید عوامی مسلم لیگ اس حکومت سے ٹکرائے گی خون کے آخری قطرے تک اور آواز کے
आखिरी उज़न तब भी हम इनके साथ टकराएंगे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई और असेंबली आपके साथ आएगा असेंबली में? MQM, जैसे आपने पहले कहा। MQM हमेशा अच्छे और बुरे वक्त में मेरे साथ चली है, मैं उनका मशहूर हूँ। कम से कम अगर नहीं भी चली तो उनकी नेक जज्बात और ख्वाहिशात। बड़ी बात है कि खुद अल्ताफ भाई ने मुझे ये कहा, जिनका मैं इतादी था उन्होंने मुझे वोट नहीं दी 4, लेकिन जिनका मैं कभी इतादी नहीं रहा, जिनसे मैं खुल के बात करता हूँ, और ये अल्ताफ भाई की बड़ी बात है कि वो मेरी बात को वजन देते हैं और फोन पे बात करके कहते हैं यार तू यहाँ गलत है, तुम ऐसे नहीं करो। मैं कहता हूँ नहीं, मैं इस तरह नहीं, मेरी ये सोच है। घंटों वो मेरी बात सुनते हैं, घंटों वो मेरी बात सुनते हैं, लेकिन जो मेरे इतादी थे उन्होंने मुझे 4 वोटें नहीं दी। मैं इस मुल्क का नक्शा बदल चुका होता लीडर ऑफ अपोजिशन के तौर पे। अभी कुछ चांसेस हैं? नहीं, अब क्या करना, अब तो राह पे जाने तो वाह पे जाने। अच्छा, हाँ, अब क्या चांसेस होने। अच्छा, जो देखे ना, आप ये मुझे देने के लिए तैयार थे तहरीक इंसाफ वाले, खुद मुझे उन्होंने कहा जी हम, मैंने कहा मेरा दिल नहीं, मैंने पब्लिकली कहा कि मैंने बनना ही नहीं है। रहे खुर्शीद शाह अपोजिशन लीडर, ये असेंबली इतनी जलील हो जाए, जिस असेंबली का खुर्शीद शाह अपोजिशन लीडर होगा और ऐसे ही कंपनी की मशहूरी के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा, आम इजलास, इस इजलास की तरफ कौन देख रहा है? ये असेंबली मर जाए जिंदा रहे, इसके लिए ना कोई मातम करेगा, ना खुशी का इजहार करेगा, कोई इसके लिए दुआ खैर नहीं करेगा इस असेंबली के लिए। और ये बहुत अच्छी बात है, खुर्शीद शाह टाइप के लोग। इस चीज की जमहूरियत, वो जमहूरियत का सेहरा जो वो अम्ब्रेला जमहूरियत का, जिसके नीचे डाकुओं ने सहारा लिया हुआ है। जिस मुल्क की असेंबली में खुर्शीद शाह अपोजिशन लीडर होगा, उस असेंबली की तौकीर और जलील और रुसवा होगी, बहुत अच्छा होगा, ठंड पड़ेगी। और जो कुछ लोगों ने वोटें दी हैं अब भुगतें, अब मुझे SMS ना दें, मुझे फोन ना लगाएं। नेशनल एक्शन प्लान, पेशरफ्त, जिनका है उनको कामयाब करना चाहिए और कराना चाहिए। आप साथ हैं उसके, उस प्लान के? मैं साथ हूँ, मैं फौज के साथ हूँ, अल्लाह के फजलो करम से। मैं धोखेबाजी नहीं करता कि अंदर कहूँ के साथ हूँ, बाहर आके जब प्रेशर पड़े और डर जाऊं कि रिएक्शन होगा, कहूँ मैंने दुआ किसी और काम के लिए की थी। देखिए हमारे शहरों में जब, मुझे नहीं पता उनका क्या मुस्तकबिल है, जब हम शहरों में वोट लेने जाते हैं ना, कहते हैं दुआ खैर करो, वो दुआ खैर कर देता है, फिर हमें पता लगता है कि इसने दुआ हमारे साथ की, वोट नहीं दे रहा। हम एक जिरगा लेके जाते हैं, कहते हैं तूने हमारे साथ दुआ खैर की, वोट देगा, तू दे नहीं। कहना मैं वोट दी दुआ की, वो नहीं बादशाह, मैं तो सेहत दी दुआ की थी जनाब। तो ये ऐसे ही लोग हैं, कहते हैं कि हमने इस प्लान की कामयाबी की दुआ नहीं की थी। ये ऐसे ही लोग हैं, मर भी जाएंगे तो जिंदा रहेंगे, मर जाएंगे माशरे पे बोझ हैं। मैं इस मुल्क में काला काला रसूल अल्लाह का अलम देखना चाहता था, अलम बुलंद देखना चाहता था, लेकिन अफसोस ये है कि छोटे लोग इस्लाम का नाम लेकर इस्लामाबाद की लालच में मरे जा रहे हैं। ये बड़ी बड़ी बात है, इस्लाम का नाम लेकर इस्लामाबाद का लालच। लेकिन शेख साहब, तहरीके इंसाफ जिसकी बार बार आप तहरीक, उनके 10 हैं जी स्पोक्स पर्सन, उनसे उन पे जाएं। मैं आपसे सिर्फ ये पूछना चाह रही हूँ कि तहरीके मैं इमरान खान की हद तक आपसे बात करने के लिए तैयार हूँ। तहरीके इंसाफ की 10 की नहीं 20 स्पोक्स पर्सन है, आप उनसे राब्ता करें, उनको बुलाएं, उनसे जवाब लें। कुव्वत खत्म हो गई उनकी, खान साहब की कुव्वत, आप उनका बाजू बनेंगे? मैं उसके साथ इमरान खान की हद तक साथ हूँ। पार्टी का आप सवाल कर रही हैं, उसकी पॉलिसी का उनको बुलाएं। नहीं, मैं पॉलिसी का नहीं, मैं तो आपकी राय में। अच्छा चले, आप एक सवाल जो आपसे जरूर हम जानना चाह रहे हैं वो ये है कि आपकी शादी की भी बहुत बात हुई, जब खान साहब की शादी हुई, तो क्या कोई आपका इरादा है शादी है? मेरा, मैं उम्र पे जा रहा हूँ। वहां पे क्या करने जा रहे हैं? मेरा मतलब है मेरी उम्र तो अब उम्र हज वाली है, तबलीगी जमात पे 1 साल का चिल्ला लगाने वाली है। मैं कुछ स्पोर्ट्समैन तो नहीं कि अपने से बड़े काम करता फिरूं। टाइम इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर इन पॉलिटिक्स। सो मैं समझता हूँ कि मेरा वक्त गुजर चुका है, जिनका है उनको मैं मुबारकबाद देता हूँ। शेख साहब, पीपल्स पार्टी के बारे में भी लोग कह रहे हैं कि धड़ेबंदियां होंगी, और नून लीग के बारे में भी लोगों का बड़ा ख्याल था कि बहुत सारे लोग नाराज हैं और अब ये मिनिस्टर्स आपस में उलझे भी, लड़े भी, लेकिन फिर टूटते नहीं है। ये कोई पीछे टेक नहीं दे रहा ना, वरना तो मंजूर वट्टू जैसा आदमी 8 बंदे यहाँ ला के तो सुबाई हुकूमत बदल देता है, 2 ताई हुकूमत की। पीछे भी टेक नहीं है। वो टेक क्यों नहीं है? सीटी बजी ना, ये सारे कबूतर उड़ जाएंगे, इस तरह बजेगी रिपोर्ट सारे आप देखेंगे उत्तर। अभी उनका ख्याल है कि चलता रहे, लूले लंगड़े अपाज, बीमार लाचार मरीज ख्वार चलते नहीं। क्या है, कितने पैसे इकट्ठे कर लेंगे, कहां लेके जाएंगे? एक दुनिया में ऐसा निजाम आएगा, ये लुटेरे जहां जहां दौलत लेके जाएंगे उनके खिलाफ वहां रिएक्शन होगा। शेख साहब बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए, और बहुत ही दिलचस्प गुफ्तगू। शेख साहब का एक अपना अंदाजे बयां है उस कॉन्टेक्स्ट को, सियासी कॉन्टेक्स्ट को, जिसको आप बहुत सारे लोगों से सुनते हैं, क्योंकि
عوامی مسلم لیگ ہے، ان کی پارٹی کا نام عوامی آدمی ہے، سو عوامی انداز میں گفتگو بھی کرتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی ناظرین۔ پاکستان کی سیاست میں بہت ساری تبدیلیوں کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے، لیکن ظاہر ہے آپ بہت لمبے عرصے کی پیش گوئی نہیں کر سکتے، کیونکہ یہاں پہ جب لوگوں نے کہا تھا کہ ہم بھٹو صاحب کے ساتھ ہیں اور کچھ دن بعد مارشل لا لگا دیا تھا انہی لوگوں نے، تو پاکستان کی سیاست میں اب ایسے تو شاید چیزیں ہونے کے امکانات بہت کم ہیں، لیکن سیاستدانوں کی پرفارمنس کی طرف دیکھیں تو یہ خدشات اپنی جگہ پر موجود رہتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔